नादरीन, आज 5 अगस्त 2025 है। इमरान खान साहब को गिरफ्तार हुए 2 साल मुकम्मल हो गए हैं। 2023 में 5 अगस्त को इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया। उससे पहले उन्हें 9 मई को गिरफ्तार किया गया था, जिसके रद्द अमल में पूरे पाकिस्तान के अंदर बड़ा शदीद एहतजाज हुआ। और फिर 9 मई के बाद ऐसे मुकदमात बना दिए गए कि हजारों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, लीडर्स, सबको कुचल के रख दिया गया। लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टी खत्म नहीं हो सकी और 2024 में इन्होंने तारीखी कामयाबी हासिल की। अब इमरान खान साहब की कॉल पर तहरीक इंसाफ आज के दिन में पूरी कोशिश करेगी कि इस एहतजाजी तहरीक को जो इस वक्त चल रही है उसे अरूज पे ले जा सके, या इस एहतजाजी तहरीक को आज के दिन में पूरी शिद्दत के साथ साबित कर सके। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करना। पंजाब में तो तहरीक इंसाफ ने अपनी बढ़तरी साबित कर दी है। वो ऐसे कि पंजाब की टांगें कांप रही थी। जिस तरह पंजाब हुकूमत परेशान है, जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट परेशान है, जितने पंजाब में छापे मारे गए, जितनी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, अजीबोगरीब पुलिस हरकतें कर रही है। यानी एडवांस में मुकदमात भी दर्ज किए जा रहे हैं, लिस्टें बना बना के कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। कई जगह पे दूसरी जमातों के कारकुन भी गलती से गिरफ्तार हो गए। वो फजलुर रहमान साहब की पार्टी के लोग धमकी दे रहे थे कि हमारे लोगों को ना छोड़ा तो हम ये कर देंगे और वो कर देंगे। बहरहाल वहां पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर अपनी बढ़तरी साबित की है और हुकूमत की बौखलाहट में ये बढ़तरी नजर आ रही है, छापों में, गिरफ्तारियों में ये बढ़तरी नजर आ रही है, चादर और चार दीवारी के तकद्दुस पामाल होने में ये बढ़तरी नजर आ रही है। आईजी पंजाब ने 5 अगस्त से एक दिन पहले उनका एक तकरीब के अंदर खिताब आ रहा था। उसमें वो ये कह रहे थे, जनाब हमें कोई बुरा भला ना कहे, कोई गाली ना दे, कोई हमसे गलती होती है तो उसकी निशानदेही किया करें, हम उसको ठीक करते हैं। फोर्सेज जो हैं वो रात को जागती हैं आपके लिए। तो जनाब ये फोर्सेज जो रात को जाग के आजकल कर रही है ना, इनको सुला दें, बड़ी मेहरबानी है जी साहब। ये रात को जागते हैं तो चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं, छोटे बच्चों को खौफजदा करते हैं, खवातीन को रुलाते हैं, ये लोगों के घरों के ऊपर जाकर अटैक करते हैं, बदतमीजी करते हैं, बेहूदगी करते हैं। वो सारी हरकतें करते हैं जिनकी आइन में और कानून में कोई गुंजाइश नहीं है। यानी कोई कानून दुनिया का इस बात की इजाजत नहीं देता जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज या खास तौर पर जो पंजाब पुलिस है वो अपने शहरियों के साथ जो कर रही है, जिनके पैसों से तनख्वाह लेते हैं, जिनके टैक्स में से पैसों से, उन्हीं के घरों के ऊपर जाके धावा बोलते हैं, हमला करते हैं। रोती हुई खवातीन की आवाजें रोजाना वीडियोस के अंदर आती हैं, बिलखते हुए बच्चों की आवाजें, और ये नफरत मुंतकिल हो रही है। ये अगली नस्ल में ये नफरत मुंतकिल हो रही है। अब सिक्योरिटी फोर्सेज चाहे वो कोई भी है, किसी भी लेवल पे काम करती हैं, पाकिस्तानी उनसे प्यार नहीं करते। और जो आने वाला टाइम है, आने वाली नस्लें हैं, वो तो ऐसा दिखाता है कि बाकायदा नफरत करेंगी, जो नफरत उनके दिलों के अंदर बिठाई जा रही है। अब नाज़रीन, असल इम्तिहान जो है वो, यानी पंजाब ने तो अपना इम्तिहान एक तरह से पास किया ना, इतनी फस्ताई है, जबरना वहां हुकूमत है, फिर हुकूमत भी एक पागल किस्म की हुकूमत है। वहां पे एक टोला बैठा हुआ है जो दिमागी मरीज है, उन्हें टिकटॉक के अलावा समझ ही कुछ नहीं आती, अपनी जात से बाहर वो देख ही नहीं सकते, वो हर एक के साथ मार धाड़ कर रहे हैं। अजीबोगरीबी जो है वो पंजाब के अंदर एक फिल्म चल रही है, एक हुकूमत नहीं चल रही, और वो लोग जबर, फस्तायत, जुल्म की सारी हदें पार करना चाहते हैं और करते चले जा रहे हैं। लेकिन असल इम्तिहान जो है वो गंडापुर का और जुनैद अकबर का आज के दिन में, कि वो कितना बड़ा कर सकते हैं और कितनी आवाम को बाहर निकाल सकते हैं, कितना बंदा बाहर लेकर आ सकते हैं। अगर लोग खुद से बाहर निकल आते हैं तो ये एक अलग बात है। जैसा कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के अगले दिन पाकिस्तानी बाहर आ गए थे, जैसा कि 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तानी खुद निकलकर बाहर आ गए थे। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक सरप्राइजिंग एलिमेंट तो हमेशा रहता है कि पब्लिक अचानक से बाहर आ सकती है अपनी मर्जी से। और इसके बावजूद पंजाब में हमने देखा कि इमरान खान का खौफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खौफ है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में जो हुकूमत है उसे किसी का खौफ भी नहीं है। और वहां पे जो अवाम है वो निकल भी सकती है, उनके ऊपर कोई जुल्म, जबर और कोई ऐसी चीज नहीं हो रही। अच्छा, एहतजाज की वजह क्या है, जरा इसको ये समझे ना। बहुत सारे लोग जो हुकूमती साइड पे हैं वो ये कहते हैं जी इस एहतजाज का रीजन क्या है, वजह क्या है। मैं चंद चीजें आपके सामने रखता हूं, आप खुद फैसला कीजिएगा कि क्या ये सारा कुछ हुआ या नहीं हुआ जिसकी बुनियाद पे ये एहतजाज हो रहा है। नंबर 1, इमरान खान साहब की हुकूमत को एक साजिश के तहत खत्म कर दिया गया, गिरा दिया गया, और उसके लिए पूरी मनसूबाबंदी हुई थी, वो आप सब जानते हैं। नंबर 2, अवामी रद्द अमल को ताकत से कुचल दिया गया, क्योंकि जब अवाम ने कहा कि ये हुकूमत गलत गिराई है, उनका रद्द अमल आया तो उसे ताकत से कुचला गया। इंसानी हकूक की बदतरीन पामालियां की गई, लोगों को आंसू गैस से मारा गया। जो लोगों के साथ जुल्म, जबर और फस्तायत हुई है वो उसके बाद हुई। अब करप्ट टोले को लाकर उसके बाद मुसल्लत कर दिया गया। अगला जुर्म ये है एस्टेब्लिशमेंट का कि एक ऐसा करप्ट टोला जिसे पब्लिक पसंद ही नहीं करती थी, उन लोगों को लाकर बाकी लोगों के साथ मिलाकर उन्हें मुसल्लत कर दिया गया। एक इंपोर्टेड हुकूमत बना दी गई इमरान खान को निकालने के बाद। इस हुकूमत ने आने के बाद अवाम को तबाह बर्बाद कर दिया, मईशत को और मुल्क की हालात का कचूमर निकाल के इन्होंने रख दिया।
यानी किसान से लेकर मजदूर तक और ताजिर से लेकर बड़े बिजनेसमैन तक सारे के सारे बर्बाद हो गए। पाकिस्तान के अंदर आम आदमी की जिंदगी जीरन कर दी इन्होंने, और महंगाई के हाथों और बढ़ती हुई कीमतों के हाथों IMF के आगे इन्होंने इवन पूरा मुल्क गिरवी रख दिया। ये इन्होंने किया, और पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर पर सैकड़ों मुकदमात भी उसके बाद इन्होंने बना दिए, क्योंकि इमरान खान साहब काबू नहीं आ रहे थे। फिर उनकी गिरफ्तारी हो गई और सख्त तरीन जेल उन पर और उनकी अहलिया पर मुसल्लत कर दी गई। उसके बाद 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन होता है और अवामी शऊर और मैंडेट की बदतरीन तौहीन उसमें की गई। यानी लोगों ने वोट डाला किसी और को, 17 सीटों वालों को लाके इक्तदार में बैठा दिया। ना सिर्फ इक्तदार में बैठा दिया बल्कि आहिस्ता आहिस्ता उन्हें 2/3 अक्सरियत भी दिलवा दी, और इस काम के लिए मखसूस नशिस्तें जो दूसरी जमात ने जीती थी वो भी उनको दिलवा दी। माले गनीमत दे देकर सीटें छीन छीन कर एक एक करके उन्हें 2/3 अक्सरियत भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने दिलवा दी। अगला जुर्म ये किया, और उससे अगला जुर्म ये है कि उन्हें बैठाने के बाद उनके जरिए से आइन का हुलिया बिगाड़ दिया। फिर उसके बाद मीडिया को, अदलिया को और पार्लिमान को, यानी इन समेत हर चीज को पाकिस्तान में हर चीज पे कब्जा कर लिया गया। यानी मीडिया पे आज कब्जा किसका? एस्टेब्लिशमेंट का। अदलिया पे कब्जा किसका? एस्टेब्लिशमेंट का। पार्लिमान पे कब्जा किसका? एस्टेब्लिशमेंट का। पूरी कैबिनेट जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से काम करती है। पाकिस्तान में सिविलियन बालादस्ती को खत्म कर दिया गया। उसके बाद आज तमाम फैसले पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट करती है, और जो पाकिस्तान की इस वक्त के सियासतदान है जो हुकूमत में है, वो बड़े फख्र से कहते हैं कि हम एक हाइब्रिड निजाम चला रहे हैं, एक दोगला निजाम चला रहे हैं, जिसमें हम सिर्फ सामने बैठे हुए, स्टीयरिंग पे कोई और है, हुकूमत कोई और चला रहा है, मुल्क कोई और चला रहा है, हम तो बिल्कुल बिला वजह ही बैठे हुए हैं। हमारी सिर्फ शक्लें आप देख रहे हैं, हमारी कोई औकात नहीं है। अपने मुंह से बताते हैं कि मोहसिन नकवी साहब की बड़ी मेहरबानी है कि वो वजीर आजम नहीं बन गए, वो चाहते तो हमसे वोट लेकर वजीर आजम भी बन सकते थे। लिहाजा ये इनकी औकात कोई नहीं है, अपने मुंह से कहते हैं कि मुल्क में सिविलियन बालादस्ती खत्म हो गई है। खवातीन और बच्चों पर मुजालिम ढाए गए। इससे पहले ये चीजें हमने ऐसे होती हुई नहीं देखी, लेकिन बदतरीन मजालिम खवातीन पर और बच्चों तक पे ढाए गए हैं। बच्चों को गिरफ्तार किया गया, बार बार किया गया, खवातीन को गिरफ्तार किया गया, उनकी बेहुरमती की गई, उन्हें परेशान किया गया, सड़कों पे घसीटा गया, ये भी इनका जुर्म है। फिर इंसानों को गोलियां मारकर कत्ल किया गया, और एक मरतबा नहीं कई मरतबा किया गया। 9 मई को हुआ, 26 नवंबर को हुआ, और लगातार ये सिलसिला होता जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में अक्सर लोग एहतजाज के लिए निकलते हैं, सीधी गोली चलती है, लोग शहीद हो जाते हैं। बलूचिस्तान में ऐसे वाकयात हुए हैं, तो ये अफसोसनाक वाकयात भी हो रहे हैं। फिर ये जो रिजीम बना, इसमें ड्रोन हमले नहीं रोके गए, बल्कि ड्रोन हमले किए गए, शिद्दत के साथ किए गए, और दहशतगर्दी को नहीं रोका जा सका। दहशतगर्दी में लगातार इजाफा हुआ है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को बैरूनी इशारों का मोहताज बना दिया गया है। आज जो अमेरिका कहता है वही हम करते हैं, जैसा हुक्म आता है वैसा ही हम करते हैं। आज आप पाकिस्तान में अपनी मर्जी से इसराइल के खिलाफ एहतजाज नहीं कर सकते। आज आप पाकिस्तान में फलस्तीनियों के हक में आप एहतजाज नहीं कर सकते, आवाज नहीं उठा सकते। एक और चीज जो की गई पाकिस्तान के साथ, जो एक बहुत बड़ी ज्यादती है, पाकिस्तान की आवाम का इदारों और रियासत पर से एतमाद खत्म कर दिया गया। एक बददिली पैदा कर दी गई। बड़ी तादाद में लोग पाकिस्तान छोड़ छोड़कर चले गए, और आधे पाकिस्तानी लगभग इस वक्त गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। ये इनके वो जराइम हैं जिनके खिलाफ पाकिस्तान में एहतजाज होने जा रहा है। इस एहतजाज में तमाम तबकात को, तमाम लोगों को खड़े होकर हिस्सा लेना चाहिए जो लोग इससे मुतासिर हैं। लेकिन देखना यह कि पाकिस्तानी कब निकलते हैं, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ निकलने का फैसला पाकिस्तानी जब करेंगे तब पाकिस्तान की सूरत हाल बदलेगी। उससे पहले तो कोई उम्मीद नहीं है। नाज़रीन, एक चीज मैं आपको और बताता हूं, आजाद कश्मीर के अवाम ने, ये खबर आई मेरे पास, मैंने इसकी तस्दीक के लिए राब्ता भी किया अपनी टीम से, तो उन्होंने कुछ चीजें मुझे बताई हैं। नंबर 1, नईम हैदर पंजूथा साहब ने भी इस ट्वीट के नीचे कमेंट किया है, जो आजाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम अब्दुल कयूम नियादी साहब ने जो ट्वीट किया उसको जो है वो रीट्वीट किया और उसके नीचे कमेंट किया। फिर साकिब बशीर साहब का भी इसके ऊपर एक को ट्वीट मौजूद है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो ट्वीट है ये खुद सरदार अब्दुल कयूम नियादी साहब का है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है आजाद कश्मीर के, और साबिक वजीर आजम भी हैं आजाद कश्मीर के। उन्होंने कहा, जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं रिहा हो चुका हूं। अवामी ताकत और सोशल मीडिया के दबाव पर ये अनवर सरकार और इनके सहूलतकारों ने घुटने टेक दिए। कल इमरान खान की रिहाई के लिए रैली की क़यादत करूंगा। पार्टी क़यादत, पीटीआई, आजाद जम्मू एंड कश्मीर, सोशल मीडिया टीम, मरकजी सोशल मीडिया टीम और तमाम वॉलंटियर्स और सहाफी हजरात का दिल से शुक्रगुजार हूं। ये उनका ट्वीट है। इसके नीचे लोगों ने अपने कमेंट भी दिए। अगर तो ये आजाद हो गए हैं, देखिए अगर का वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं कि मेरे पास बराह रास्त कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मेरी टीम ने कंफर्म किया कि ये फलां फलां बंदे ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इसको सेकंड किया। तो ये तो फिर अवामी ताकत है ना। एक तरफ देखें, आजाद कश्मीर में 24 घंटे के अंदर उन्होंने अपने साबिक वजीर आजम को आजाद करवा लिया, जबकि जो पाकिस्तान का इलाका है वहां पे अपने साबिक वजीर आजम को आजाद करवाने में 2 साल में कामयाबी नहीं हो सकी। आजाद कश्मीर में और पाकिस्तान में क्या फर्क है? आजाद कश्मीर के लोगों में इत्तफाक है,
وہ ہار نہیں مانتے, وہ پیچھے نہیں ہٹتے, وہ اپنا مطالبہ پورا کروانا جانتے ہیں اور وہ ڈنڈے کے بلبوتے پہ گلے پہ انگوٹھا رکھ کر یا گردن پہ گوڈا رکھ کر وہ اپنا مطالبہ پورا کروا لیتے ہیں, چاہے سامنے ان کے فوج آ جائے, چاہے سامنے ان کے پولیس آ جائے, وہ ہار نہیں مانتے. لیکن پاکستانی جو ہیں وہ اگر نکلتے ہیں تو تھوڑی تعداد میں نکلتے ہیں, اور جب کھڑے ہوتے ہیں تو بعض اوقات لیڈر ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے, اور جب وہ بہت بڑی تعداد میں نکلتے ہیں تو پھر لیڈرشپ کوشش کرتی ہے کہ سارے پہنچ ہی نہ پائیں. یہ بھی ہم نے ہوتے ہوئے دیکھا بار بار. لیکن جس دن عوام نے فیصلہ کیا, وہ ان کو لیڈروں کی فکر نہیں ہوتی آزاد کشمیر میں. وہ نوجوان نکل آتے ہیں, نکل کے اپنا حق لے لیتے ہیں, انہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ لیڈر کدھر گیا اور لیڈر کیوں نہیں آ رہا, فلاں لیڈ کیوں نہیں کر رہا. وہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں, ایون لیڈروں کو یرغمال بنا لیتے ہیں کہ بیٹھو ادھر ہمارے ساتھ. دیکھیں نا, اب آزاد کشمیر یہ ساتھ ہی ہے, یہ پاکستان ہے. وہاں جو بجلی کا یونٹ ہے وہ کئی گنا کم قیمت پہ ملتی ہے ان کو بجلی. کوئی کہہ رہا تھا چند روپے کا یونٹ ہے آزاد کشمیر میں بجلی کا, پاکستان میں جو ہے وہ 50 روپے 60 روپے تک یونٹ جاتا ہے بجلی کا. کتنا فرق ہے. اسی طرح آزاد کشمیر میں آٹا سستا ہے, پاکستان میں آٹا بہت مہنگا ہے. تو یہ کیوں ہے؟ یہاں 25 کروڑ لوگ رہتے ہیں, وہاں تو اتنے لوگ بھی نہیں رہتے. ان میں اتفاق ہے, اتحاد ہے, وہ اکٹھے ہوتے ہیں اپنے مفاد کے لیے, پھر اپنا فائدہ نکالتے ہیں, حکومت کے گلے پر انگوٹھا رکھتے ہیں, اور انہوں نے وہ بار بار کر کے دکھایا. پاکستان میں لوگ یہ کر نہیں پائے. لیکن میں مایوس بالکل نہیں ہوں پاکستانیوں سے. زبردست قوم ہے, زبردست لوگ ہیں. ایک دن آئیں گے, ہم دیکھیں گے, ایک دن آئے گا ہم دیکھیں گے کہ یہ اپنا حق واپس لیں گے. ناظرین, جاوید ہاشمی صاحب نے بتایا کہ ان کے گھر کے اوپر بھی حملہ ہو گیا, پولیس اندر گھس گئی, دروازے توڑ کے آ جاتی ہے. پھر ایک کمرے میں خواتین تھی, وہاں ان کی بے حرمتی کی, ان کے ساتھ بدتمیزی کی. تو جاوید ہاشمی صاحب جیسے سینئر سیاستدان کی فیملی کے ساتھ بھی بدتمیزی ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً سارے لوگ بتا رہے ہیں کہ ان کے گھروں میں چھاپے پڑ رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ ساری کی ساری پولیس کو باقی سارے کاموں سے ہٹا کر صرف اس ایک کام پر لگا دیا گیا کہ بس یہ کام کرو, اور پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگاؤ, بلکہ دیوار میں چن دو. یہ کام وہ کر رہے ہیں. اب گجرانوالہ سے میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ پولیس والے کھڑے اور ہتھوڑے مار رہے ہیں ایک گھر کے باہر لگے ہوئے تالے پہ, اور ہتھوڑے مار مار کے دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دروازہ ٹوٹے اور اندر گھس کے گجرانوالہ کا مقامی رہنما سے گرفتار کر لیں. یہ پولیس کی حالت ہو گئی ہے. اور آئی جی کہتے ہیں ان کی عزت کرو. بھئی کیسے عزت کریں؟ وہ لوگوں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں صرف سیاست کے چکر میں کہ کوئی سیاسی ریلی نہ نکل سکے. جو آئین جس کی اجازت دیتا ہے, قانون جس کی اجازت دیتا ہے, وہ کام روکنے کے لیے وہ ہتھوڑے لے کر پولیس پہنچ گئی ہے. راتوں کو لوگوں کے گھروں میں سیڑھیاں لگا کے یہ گھس جاتے ہیں. تو ایسے لوگ ان کی عزت کیسے کریں؟ دیکھیں, آجی صاحب کہہ رہے ہیں کہ لوگ گالی دیتے ہیں, تو شکر کریں لوگ گالی دیتے ہیں, گلے نہیں پڑتے. خدا نہ خواستہ وہ حالات آ گئے تو آپ کو آئی جی صاحب مصیبت پڑ جائے گی آپ کے لیے, اور مصیبت بننے والی ہے آپ کے لیے جو آپ لوگ کر رہے ہیں. یہ لوگ اپنے دل کی بھڑاس نکال رہے ہیں. جو کچھ نہیں کر سکتا وہ منہ سے برا کہتا ہے, گالی دیتا ہے. جو اور کچھ نہیں کر سکتا وہ جہاں کے بددعا دیتا ہے. اور آپ نے کہا تھا کہ آپ کو نیند نہیں آتی. آئی جی صاحب کو نیند نہیں آتی, یہ کسی بھی ظالم کو نیند نہیں آتی. اینڈ آف دا ڈے بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں. اچھا ناظرین, پاکستان میں نا ایک عجیب و غریب ہی چیز چل رہی ہے. جو فوجی ریٹائر ہوتا ہے نا, اس کی پہلے سے نوکری پکی کر دی جاتی ہے. سینئر آفیسر جو بھی ریٹائر ہوتا ہے, یہاں پہ ایک لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد سعید, انہیں چیئرمین وابڈا تعینات کر دیا گیا. کابینہ نے اس کی منظوری دے دی ہے, وزیر اعظم نے اس کی منظوری دے دی ہے, اور نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا. اب آپ اندازہ کریں یہ ملک کس طرف چل رہا ہے. کوئی سویلین سپرمیسی کا نام ہی نہیں. یعنی اس کا مطلب سارے سویلین کیڑے مکوڑے ہیں, بیوروکریٹ بھی فارغ ہیں سارے. پاکستان میں کوئی اتنا پڑھا لکھا بیوروکریٹ نہیں تھا جو اس سویلین عہدے کے اوپر بیٹھ کر اس نظام کو چلا سکتا. ایک ریٹائر فوجی کو لا کر یہاں بٹھانا ضروری تھا. بھی قابلیت کیا ہوتی ہے؟ فوجی کی قابلیت لڑائی میں ہے, فوج میں ہے, وہ اپنا وہاں پہ کام کر سکتا ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ایک فوجی ریٹائر ہو گیا, اس کو لا کر اب اس محکمے میں بٹھاؤ, یہ والا کام یہ کر کے دے گا کیسے؟ بجلی بنانی ہے بھائی وہاں پہ, وہ وابڈا کا محکمہ ہے. وابڈا کا چیئرمین وہ آدمی ہوگا جو انرجی کو, ان چیزوں کو سمجھتا ہوگا, جس نے زندگی ان چیزوں میں گزاری ہوگی, یا کوئی ایسا بیوروکریٹ ہوگا جو ان چیزوں کے بارے میں جانتا ہوگا, یا نیچے سے ترقی کرتا ہوا کوئی آدمی آئے گا اوپر سے لا کے. یعنی مجھے بہت حیرت ہوتی ہے, ہر سیٹ کے اوپر ایک آدھا جرنیل بٹھا دیا. بلکہ یہاں ایک خبر میرے پاس تھی, بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. سینئر صحافی ہیں جی زاہد گشکوری صاحب, ان کی خبر کے مطابق ایک تحقیق کے مطابق 169 سویلین اداروں میں 450 سے زائد ریٹائرڈ یا حاضر سروس فوجی افسران کو تعینات کیا گیا ہے. لیجیے اندازہ کر لیں آپ, 169 ادارے ہیں اور ان میں 450 سے زائد ریٹائر یا حاضر سروس. اس مرتبہ یہ عجیب کام ہو رہا ہے کہ حاضر ڈیوٹی پہلے فوراً لا کے تعینات کر دیتے ہیں. وہ 2 سال والی شرط بھی ختم. کئی لوگ ریٹائر ہوتے ہی فوری طور پہ لا کے تعینات کر دیے جاتے ہیں. اور ابھی ایک اور خبر ہے اس میں, سینئر صحافی اسد ملک صاحب نے یہ خبر دی ہے, اور یہ خبر اور بھی بہت ساری جگہوں پہ آ گئی, میڈیا میں آ بھی گئی. ایک میجر جنرل رینک کے افسر کو وزارت داخلہ میں ایڈیشنل سیکرٹری کے طور پر مقرر کیا گیا ہے.
اس سے قبل پوری وزارت کا چارج ایک لیفٹیننٹ جنرل کو سونپنے پر بحث ہو رہی تھی، لیکن یہ ممکن نہیں ہو سکا۔ نئے مقرر شدہ افسر میجر جنرل نور ولی پہلے ایک حساس ادارے میں خدمات سر انجام دے رہے تھے، غالباً ISI میں تھے، اور اس کے بعد انہیں ایڈیشنل سیکٹری کی حیثیت سے یعنی یہ وزارت داخلہ میں بھی ہوں گے اور ادھر فوج میں بھی ہوں گے۔ میری سمجھ سے باہر ہے یہ کیسے کھچڑی پکڑی ہے پاکستان کی، یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ FC رینجرز اور فرنٹیئر کانسٹیبلری وغیرہ ادھر چلیے گی ان کے پاس، سمجھ نہیں آ رہی مجھے کہ سویلینز اتنے ہی بیچارے گئے گزرے ہیں۔ یہ بیوروکریسی کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے کیا؟ یعنی جو ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی بیوروکریٹ ہے اس کو اس کی قابلیت کی بنا پر لے جا کے میجر جنرل بنا دیا جائے، یا اسے فوج کی کسی کور کی کمانڈ دے دی جائے، یا اسے جو ہے وہ بھجوا دیا جائے کہ جناب فلاں فلاں بارڈر اب آپ کے ذمہ ہے، یا اسے پاکستان ایئر فورس کا چیف لگا دیا جائے، یا اسے ایئر کوموڈور لگا دیا جائے، یا اسے لے جا کر جو ہے وہ چیف آف دا جوائنٹ سٹاف بنا دیا جائے کہ جناب بڑا قابل آدمی ہے، لاؤ اس کو یہاں پہ یہ لگا دیتے ہیں۔ بھئی جب فوج کے محکمے میں باہر کے بندے نہیں آ سکتے تو باہر کے محکموں میں فوج کے بندے کیسے آ جاتے ہیں؟ دونوں کا زمین آسمان کا فرق ہے۔ ان کی ٹریننگ لڑنے کی ہے، ان کے اپنے کام ہے، وہ اپنے کاموں میں ماہر ہے، ان کی ٹریننگ کی کسی اور بات کی ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے پاکستان کو کیسے یہ لے کر آگے چل رہے ہیں، اس طرح تو نہیں ہوتا۔ اچھا ناظرین، ایک اور چیز ہے، امریکہ بھارت کو بار بار شرمندہ کرتا ہے، 5 طیارے گر گئے انڈیا کے ساتھ، یہ ہوا وہ ہوا۔ اب آج کل ڈونلڈ ٹرمپ بہت غصے میں، اور ڈونلڈ ٹرمپ انڈیا سے کچھ زیادہ توقعات لگا رہے ہیں، جس پہ انڈیا کا رد عمل آیا۔ اب ذرا آپ انڈیا کا رد عمل دیکھیے گا، یہاں پہ ایسا ہی ایک رد عمل پاکستان نے بھی دیا تھا۔ جب عمران خان نے رشیا کے ساتھ پیٹرول خریدنے کا سودا کیا تھا تو اس وقت بھی اعتراض آیا تھا، اور عمران خان صاحب نے بڑا کیٹیگوریکل قسم کا ایک جواب تب دیا تھا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ بھارت نے روسی پیٹرول خریدنا بند نہ کیا تو ٹیرف میں نمایاں اضافہ کر دیں گے ہم، اور بھارت روسی تیل بڑی مقدار میں خرید رہا ہے، اس کا ایک بڑا حصہ عالمی منڈی میں بھارت فروخت کر کے زبردست منافع بھی کما رہا ہے، اور ساتھ وہ یہ کہہ رہا ہے جی ہم مجبور ہو جائیں گے، اور روسی فوج یوکرین میں لوگوں کو مار رہی ہے، بھارت روس کو فائدہ دے رہا ہے اور خود بھی پیسہ بنا رہا ہے۔ تو اس طرح جناب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھارت کو امریکہ کو ادا کیے جانے والے ٹیرف میں مزید اضافہ کرنے جا رہا ہوں، حالانکہ 25% ٹیرف پہلے لگایا ہوا ہے۔ اب اس پہ جو بھارت کا جواب ہے وہ پڑھنے والا ہے، کمال جواب دیا ہے مودی سرکار نے۔ عمران خان صاحب نے بھی ایک دفعہ ایسا جواب دیا تھا جب پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک بننے کی طرف جا رہا تھا، لیکن اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب کو جوش آ گیا اور انہیں پتہ نہیں کیا ہو گیا، انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت اٹھا کے پھینک دی کہ امریکہ کو پسند نہیں، مجھے پسند نہیں، فرق کرو۔ اب جناب صدر ٹرمپ کے مشیر خاص نے بھارت پر الزام عائد کیا تھا کہ وہ روس سے پیٹرول خرید کر یوکرین جنگ میں اس کی مدد کر رہا ہے، جس پر آج بھارت کا رد عمل سامنے آ گیا۔ بھارت کی وزارت خارجہ نے جواب دیا، بھارت میں سے کسی باجوہ نے جواب نہیں دیا، کسی فیلڈ مارشل نے، آرمی چیف نے جواب نہیں دیا۔ بھارت کی طرف سے جواب کون دے رہا ہے؟ بھارت کی گورنمنٹ دے رہی ہے، اور وزارت خارجہ جواب دے رہی ہے۔ یہ ہے اصل قانونی اور آئینی طریقہ جو بھارت نے اڈاپٹ کیا۔ ہمارے یہاں پہ جناب سامنے آ جاتا ہے فوری طور پہ کوئی نہ کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں سے، بھارت کہتا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں اور روس ہمارا قابل اعتماد ساتھی ہے، روس کے ساتھ ہمارے تعلقات قدیم اور آزمودہ ہے، جسے کسی تیسرے ملک کے نظریے سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ قومی مفاد ہمارا اولین ترجیح ہے، اور روس سے تیل کی خریداری ہمارے قومی مفاد میں ہے، اس لیے روس سے تیل کی خریداری جاری رہے گی۔ ہماری روس سے پیٹرول کی خریداری عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو متوازن رکھنے میں بھی مددگار ہے۔ یہ ہے جناب بھارت کا جواب۔ اب آپ اندازہ کریں، بھارت جو ہے وہ کوڈ کا ممبر بھی ہے، جس میں بھارت، آسٹریلیا، امریکہ اور جاپان، یہ 4 ملک ہیں۔ ایک آزاد ملک ایسے کرتا ہے کہ جس سے چاہتا ہے تعلقات بناتا ہے، ایک آزاد ملک ایسا کرتا ہے کہ وہ اپنی عوام کے مفاد کے مطابق فیصلہ کرتا ہے، لیکن پاکستان ایسا نہیں کر رہا۔ آپ پاکستان میں اپنی مرضی سے اسرائیل کے خلاف احتجاج نہیں کر سکتے، فلسطین کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکتے، آپ پاکستان میں اپنی مرضی سے سوال نہیں پوچھ سکتے، حتیٰ کہ معدنیات کے معاملے میں وعدہ پہلے کر لیا گیا، آ کر حکومتوں کو بعد میں دھمکایا گیا کہ یہ قانون سازی کر کے دے دو۔ ہر چیز جو ہے پاکستان میں ایسا لگتا ہے گروی رکھی جاتی، ہمارے فیصلے IMF کرتا ہے، ہمارے فیصلے امریکہ کرتا ہے، ہمارے بڑے بڑے فیصلے پاکستان سے باہر ہوتے ہیں۔ حکمرانوں کی ساری توجہ اس بات پہ ہوتی ہے کہ بیرونی خوشنودی کیسے حاصل کی جائے۔ پہلی مرتبہ عمران خان صاحب نے یہ باتیں کی تھی کہ میں اپنے قومی مفاد میں فیصلے کروں گا، پاکستان ایک آزاد ملک ہے، ہم سب کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنے تعلقات بناتے وقت کسی اور سے مشورہ نہیں کرنا چاہتے، پاکستان اپنے تعلقات اپنے مفاد کے مطابق اور اپنی عوام کے مفاد کے مطابق بنائے گا۔ اس کے بعد عمران خان کے ساتھ کیا ہوا آپ نے دیکھا، کیا وہی سارا کچھ بھارتی فوج بھارتی حکومت کے ساتھ کرے گی؟